السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أشكر بكم حفظ ما نمد عصا آدم ورفوين خونو كيه كبيرا قناتو باسي نفاري ما عدا الأنبياء والمرسلين. أنبياء مرسلين بعد وجود مدي عند لقوا إنسان ناي كبيرا قناتو معصوم. كبيرا قنار بوتر الصبس دور قنا ولد شريك قنا الله اللي يري شريك قران عبادات مدي شريك قران सबसे बड़ा गुनाह हर को इंसान और वाजिब खुसूसन जिन कबीरा गुनाह से इन तो बासन इन तो इज्तिनाब उताकन बिलखुसूस शिरक गुनाह ये हदीस सहुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबा कराम रे मुंतलो यरे दौर रकम बशारत हुना खुद एगन हम जिब्रील आ रकन दौर बशारत हुना इरगे वही बशरनी जिब्रील खुद की बशारत दिए خد آر تربوت الزمانوش خالص توحید رو موریبو الله الله شریک نبریبو مانوشی بالله بولی جنت بشارت مانوشی با جنتت من مات وهو لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. تو يوم ماذا أبو ذر رضي الله تعالى عنه براشل خد يا رسول الله ما نشبه كبيرة قلنا ماذا مبتلى وليو وإن زنا وسرق ما نشبه زنا قليو سوري قليو إبا جنة الزبون وبهد النعم ما نشبه جنة الزبون زدي خالص توحيد المجد ولي زنا قليو سوري قليو جنتي تو دوسر متمدي ذات أبو ذر رضي الله تعالى عنه برئن خي هذا زنا قليو سوري قليو وبهد النعم زنا قليو سوري قليو جنتي زدي خالص توحيد المجد ولي تسر متمدي زنت أبو ذر أرمت سوال غير هدي يا رسول الله وين إيه زنا قل لي سوري قل لي كبرى قلنا مدي مبتلى ولي جنتي نبي هد رغم أنف أبي ذر وإن زنا وسرق خد الزنا قل لي سوري قل لي بجنتي شرط كي شرط لا يشرك بالله شيئا الله الله يرزق الشرك نقول عند الله وطلع بيان شرك ونازي باسبته باسبها قبل كل شيء هار خاموراجي هار خطراجي दुनिया यान घरों को जुग गई पूरा दुनिया तो अल्लाह नाराज़क शिरक गुनाह तो बासिबा शिरक गुनाह तो बासिबा वल्लाह बिल्लाह शिरक गुनाह तो बासिब जुदे अल्लाह दरबार के दोले जेदून गुनाह लोय बालोगो तुम फिडरो रे बासिबार आशा से जुदी जेदून इबादत गरीबा घरो गई जेदून सालिहात अमाल गरीबा घरो जुदे शिरक गुनाह लो मस्जिदोले अल्लाह रे बासिबार होना आशा নাই. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان زهر بيان بلاسنة ما نشين هني لديكنا زيان غوري يانا داود ده يا إلو واتساب ماذا خنا جروب ماذا دامنا ماذا بسرعة خنا كرا سكر ماذا يا تيك غوري ما يمندر أدا زيرة كلا لقيا غوري كذي تيك ماذا ما يمندر أدا زنا داود ده كذي سونا ما يمندر أدا زاني تو أنا إسماعيل سكسي داود ده يا تيك زيرة داود ده كذي زنا كل يوم ده جنا زاغري بتونا زنا داود ده लेकिन अल्लाह ये कुरान में दे वाला तो करब जना हर तीन तो तुम फुनर गया नहीं अदो जने जानिया कलर बाबत खंडिला वाइद रखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयत खंडिला गुरियो नाफिस गुज्जी तो जिनिस हम बयान करे जना गले दूरा मार दी नर होता नहीं बाद जना बिया तो खंडिला कर दे बिया तो नले खंडिला दूरा मार दे खंडिला वाइद रखी दे ई नो डायरेक्ट जन तो जाबरिबा होते जना गले तो जन तो जाबरिबा होतो जना गले तो जन तो जाबरिबा वाइद रखी दे कुरान में जना डाके दोना देते हुए दे फाहिशा बिकना देते हुए दे ए जिनिस इन्नो और टिकटॉक में दे शकल दहाई मैं होनी तले बिरी वाला वा तो आंदा में दे व्हाट्सएप ग्रुप मैं हिंदू ग्रुप में दे सदबदर गत्ते या शकल दहाई रे आय मानुष इंडिला डोंट शेक शकल सुंदर फलाना मैं हिंदू देखियो रे वा बिरी वाला बोली टिकटॉक जाए रे जना दाउदर के सोना खंडिल्ला बदमाश इंसान दुनिया में दे इंडिला फासिक इंसान इंडिला फाहिश इंसान इंडिला जनाकुर दुनिया में जाता है बने दुनिया में दे यार इंडिला जनाकुर इंसान दुनिया में था बने हैं अल्लाह लानो तो ना वरना तो जिनिस में मजा सुदे जनाकुर तो शुंगड़ी ना मजा अल्लाह लानो तो ना वरना हैं सुदे जनाकुर हो तो